बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। तहरीक अदम एतमाद के मामले पर चौधरी बरादरान ने आज अपना पहला बाज़ाब्ता रद्द अमल दे दिया है। आज काफ लीग की जानिब से, चौधरी बरादरान की जानिब से हुकूमत को, वज़ीर आज़म इमरान खान को बाज़ाब्ता ये कन्वे कर दिया है कि तहरीक अदम एतमाद के मामले पर वो किस जानिब हैं, क्या करने जा रहे हैं। और वो तकरीब में बड़े दिलचस्प मनाजिर थे जब वज़ीर आज़म इमरान खान उस तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी मौजूद थे। और वहाँ चौधरी मोहनस इलाही साहब ने जिस अंदाज में ये पैगाम कन्वे किया, ये वाकई बड़ा दिलचस्पी का हामिल था। तो वो जो क़ियास-राइयाँ हो रही थी कि चौधरी बरादरान क्या फ़ैसला करते हैं, अगर ऐसा कुछ नहीं है, वो तहरीक अदम एतमाद को सपोर्ट नहीं करते तो मुलाकातें क्यों कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात हुई लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ की, जब 1 घंटा 20 मिनट की मुलाकात हुई और उस मुलाकात के बाद जब शहबाज शरीफ साहब बग़ैर मीडिया से गुफ्तगू किए ही वहाँ से रवाना हो गए, उससे मुतल्लिक आपको अपडेट किया। सोशल मीडिया पर एक जानिब ये बहस चल निकली और मीडिया पर भी कि वो मीडिया से गुफ्तगू किए बग़ैर ही क्यों चले गए। और फिर जो दोनों जानिब से प्रेस रिलीज़ जारी की गई, उस प्रेस रिलीज़ में भी कोई ऐसा पैगाम नहीं था। तो फिर यह कहा जा रहा था कि जी तहरीक अदम एतमाद के मामले पर क्या इस तरह पहले से ही वो आकर ऐलान कर देंगे, तो ये चीज़ें तो खुफिया होती हैं। उससे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी चौधरी बरादरान की उन्हीं की रिहाइशगाह पर जब मुलाकात हुई, उससे पहले आसिफ अली जरदारी साहब की चौधरी बरादरान के साथ जो मुलाकात हुई। और इन मुलाकातों का जो मकसद होता था वो तो चौधरी शुजात हुसैन साहब की खैरियत दरियाफ्त करना होता था, और साथ ही साथ ये वाज़े तौर पर कह दिया जाता था कि तहरीक अदम एतमाद के मामले पर हुकूमती इत्तेहादी हमारा साथ दें, क्योंकि जो PDM का लाया अमल है वो तो है ही इत्तेहादियों पर इक्तफा किया जा रहा है। ये बड़ा वाज़े अंदाज में मौलाना फजलुर रहमान कह चुके हैं कि हम इनफरादी तौर पर लोगों से रब्ता नहीं करेंगे, हम सिर्फ इत्तेहादी जमातों से रब्ता करेंगे। और उसमें काफ लीग और जो चौधरी बरादरान की जो रिहाइशगाह है वो इस वक्त मुल्क की सियासत का मरकज़ बनी हुई है। तो आज जो डैम से मुतल्लिक तकरीब थी और उस तकरीब में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब मेहमान ख़ुसूसी थे, तो पहले मोहनस इलाही साहब जो हैं उन्होंने जब अपनी मिनिस्ट्री से मुतल्लिक जब बात की, उस डोमेन से मुतल्लिक बात की, तो साथ ही अहम पैगाम वज़ीर आज़म साहब को कन्वे कर दिया। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को मुखातिब करते हुए जब मोहनस इलाही साहब बात कर रहे थे तो वज़ीर आज़म साहब बड़ा मगन हो के उनकी बातें सुन रहे थे। और उनकी जानिब से जो जेस्चर्स थे वज़ीर आज़म साहब के और जो एक्सप्रेशंस थे वो भी बड़े दिलचस्प थे। तो उनके अल्फाज क्या थे, उनके एग्जैक्टली अल्फाज क्या थे चौधरी मोहनस इलाही के, उन्होंने कहा कि एक सर मेरी आपसे गुजारिश है, आजकल सियासी माहौल अजीब सा बना हुआ है, पर इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, यह तमाशा चल रहा है। एक जो भी बातें हो रही हैं, सियासी लोग हैं हम, हमारा काम है लोगों से मिलना, कोई घर आए उसको वेलकम करना। जब यह बात चौधरी मोहनस इलाही साहब कर रहे थे तो वज़ीर आज़म साहब मुस्करा दिए, बल्कि हंस दिए, और साथ ही हॉल में तालियां बजना शुरू हो गई। तो जब उन्होंने कहा कि ये जो तमाम लोग आ रहे हैं, हम सियासी लोग हैं, कोई घर आए तो उसको वेलकम करना हमारा काम है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी पैगाम दिया कि अहम चीज़ है जो समझने वाली है सर, वो ये कि सियासी लोग ताल्लुकात बनाते हैं और ताल्लुकात निभाते हैं। जिस तरह हमारा जनाब से ताल्लुक बना है वो हमने निभाने के लिए बनाया है। उन्होंने कहा कि मेरी आपसे गुजारिश है, चौधरी मोहनस इलाही साहब मुखातिब थे और वज़ीर आज़म साहब मुसलसल चौधरी मोहनस इलाही साहब की जानिब देख रहे थे और मुस्कुरा भी रहे थे कि मेरी आपसे गुजारिश है कि PTI वालों को तगड़े तरीके से कह दें। आप अल्फाज पे गौर करें कि यानी एक तो चौधरी मोहनस इलाही साहब ने पहले कहा कि ये तमाशा चल रहा है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, हम ने आपसे ताल्लुक़ बनाया है और ये निभाने के लिए बनाया है। और अब साथ ही ये कह रहे हैं कि मेरी आपसे गुजारिश है कि PTI वालों को तगड़े तरीके से कह दें कि घबराना नहीं है। और साथ ही थैंक यू सर कहा।
جو وہاں پر موجود وزراء تھے انہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طرف دیکھنا شروع کر دیا، ان کے وہ ایکسپریشنز دیکھ رہے تھے، وزیر اعظم صاحب مسکرا رہے تھے، اور پھر وزیر اعظم صاحب جب آئے روسٹرم پر انہوں نے کہا کہ مونس صلاحی آپ نے بڑی اچھی بات کی، آپ نے کہا کہ تحریک انصاف کو ان ملاقاتوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، دیکھیں تحریک انصاف کی میں نے جو تربیت کی ہے 25 سال سے، اور یہ بڑے سخت ہو چکے ہیں جو میں نے ان کی تربیت کی ہے اور جو انہوں نے مشکل وقت دیکھا ہے، تو جو گھبرائے ہوئے ہیں ان کو اب چودھری صاحب کی صحت کا خیال آ گیا ہے، یہ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ شاید ہی کسی کے پاس وہ سکلز ہوں جو چودھری شجاعت صاحب کے پاس ہیں۔ انہوں نے چودھری شجاعت صاحب کی جو سیاسی ان کے جو سکلز ہیں، ان کے جو سیاسی ان کی جو بصیرت ہے اس کی تعریف کی، اور انہوں نے کہا کہ ان کی صحت پر اچانک یاد آ جانا، یہ وہ لوگ ہیں جو گھبرائے ہوئے ہیں، اور 20-20 سال کے جو ان کے ورکرز اور ان کے ایم این ایز کی جو فوتگیاں ہوئی تھیں ان پر اب جا رہے ہیں، ان کو اب یاد آ گیا ہے، تو گھبرائے ہوئے یہ ہیں۔ اور ساتھ ہی وزیر اعظم صاحب نے جو کاف لیگ کو پیغام دیا، چودھری برادران کو پیغام دیا کہ آپ پر اور آپ کی فیملی پر مجھے پورا اعتماد ہے۔ تو آج کی یہ جو کنورسیشن تھی موجودہ صورتحال میں یہ بڑی اہمیت کی حامل تھی، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ دیکھیں چودھری برادران بھی خاموش ہیں، وہ بھی کوئی واضح موقف نہیں اپنا رہے، اور دوسری جانب کل شہباز شریف صاحب بھی چلے گئے میڈیا سے گفتگو کیے بغیر، تو بہت سے لوگوں نے کہا اس کا مطلب ہے کچھ نہ کہیں کھچڑی پک رہی ہے۔ تو آج مونس صلاحی صاحب نے ان تمام قیاس آرائیوں کو دفن کر دیا ہے، ایک واضح پیغام پہلی مرتبہ حکومت کو دیا گیا ہے، اور ایک ایسے وقت میں جب پی ڈی ایم کا سارا اکتفا ہی اسی بات پر ہے کہ انہوں نے اتحادیوں کے ذریعے تحریک عدم اعتماد لانی ہے، اگر لانی ہے، کیونکہ ان کے اپنے نمبرز پورے نہیں ہیں۔ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ 178 نمبرز جو ہیں وہ ٹریجری بینچز پر ہیں، جس میں کاف لیگ کے 5 ہیں، ایم کیو ایم کے 7 ہیں، جی ڈی اے کے 3 ہیں، عوامی مسلم لیگ کا 1 ہے، بلوچستان عوامی پارٹی کے 5 ہے، جمہوری وطن پارٹی کا 1 ہے۔ تو کوئی ایک اتحادی دوسری جانب چلا بھی جائے تو فرق نہیں پڑتا، کم از کم 2 اتحادی جائیں، لیکن کاف لیگ کی جانب سے یہ دبنگ اعلان کیا جانا اس صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ اس نے ساری صورتحال جو بنی ہوئی تھی اس کو ڈیفیوز کر دیا ہے۔ 178 حکومتی سائٹ پر ہیں، 164 دوسری جانب ہیں، اور پی ڈی ایم ایک تو یہ خود بھی اعلان کر چکی ہے کہ ہم تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں توڑ رہے۔ اس کی ایک ریزن ہے کہ آئین کے آرٹیکل 63A کے تحت اب ایسا ہو بھی نہیں سکتا۔ یہ 18ویں ترمیم میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ 18ویں ترمیم کے ذریعے یہ کلاز متعارف کرائی تھی تاکہ لوگ توڑے نہ جا سکیں ایک دوسرے کے، تاکہ فلور کراسنگ ایوان میں نہ ہو سکے۔ تو اب اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف میں کوئی جہانگیر ترین گروپ کے حوالے سے باتیں ہوتی ہیں، کوئی کسی اور گروپ کے حوالے سے باتیں ہوتی ہیں، تو جس نے نااہل ہونا ہے وہی یہ ڈیسیژن لے سکتا ہے۔ کوئی یہ رسک لے الیکشن سے 1.5 سال پہلے خود ڈسکوالیفیکیشن کا، کیونکہ یہ ایک آئینی طریقہ کار ہے، لیکن اتحادیوں پر اس کی بائنڈنگ نہیں تھی، کیونکہ اتحادی اپنی اپنی پارٹی کے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں۔ ایسے میں ایم کیو ایم بھی پہلے جب یہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ ایم کیو ایم کے وفد کی ملاقات ہوئی اور میڈیا ٹاک میں شہباز شریف صاحب نے اس سے پہلے ملاقات میں بھی اور میڈیا ٹاک میں بھی آ کے ایم کیو ایم کو کہا کہ اس میں ہمارا ساتھ دیں تحریک عدم اعتماد میں، لیکن ایم کیو ایم نے کوئی گرین سگنل نہیں دیا، اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ اتحادی اس موقع پر مس ایڈونچر کریں گے بھی نہیں۔ لیکن چودھری برادران کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا پھر خاموشی کیوں ہے، تو آج واضح پیغام نے یہ جو تمام قیاس آرائیاں ہو رہی تھیں اور جو ٹی وی چینلز پر تبصرے ہو رہے تھے، سوشل میڈیا پر ڈیبیٹ ہو رہی تھی، اب اس کو بہت بڑا دھچکا لگایا ہے۔ اس سارے معاملے پر آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔